जामा मस्जिद के नाम से हो रहा है। हम दुआ करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला जिस मकसद के तहत इस प्रोग्राम को रचाया, अल्लाह उस मकसद के तहत इस प्रोग्राम को अल्लाह को कामयाब अता फरमा और मस्जिद की तामीर और तौसीर में लोगों के दिलों में अल्लाह वो जज्बा पैदा फरमा कि वो बढ़ चढ़ करके मस्जिद के अंदर वो हिस्सा ले सकें और अपने माल को अल्लाह की राह में खर्च कर सकें। बहुत लंबी चौड़ी किताब आपके सामने नहीं होगी, बहुत लंबा गुफ्तगू आज का नहीं होगा, क्योंकि मेरे बाद दीगर मुकर्रीर भी है और मुझे बहुत जल्द निकलना भी है। आपको जैसा कि मालूम है कि ये प्रोग्राम जुमा के बाद से लेकर के 12 बजे रात 1 बजे बस उसके बाद ये प्रोग्राम खत्म है। इस वजह से आपसे गुजारिश है कि आप लोग इत्मीनान से बैठ करके ही सुनिए, जितना भी सुनिए बैठ करके सुनिए। आपको मालूम है कि कुरान और हदीस की बातें आप आराम से सुनिए, रास्तों में खड़े होकर के इस तरीके से मुनासिब नहीं है कि आप कुरान और हदीस की बातें इस अंदाज से आप सुनिए। हर कोई अक्सर व बेशतर जितने भी मसलक वाले हैं, हर कोई ये दावा करता है कि हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं। और ये आपको मालूम है कि अल्लाह से मोहब्बत अगर करनी है तो रसूल अकरम की इताअत जरूरी है। रसूल की इताअत करोगे, रसूल की फरमा बरदारी करोगे, रसूल के नक्शे कदम पे चलोगे और अल्लाह के रसूल ने जिन जिन चीजों को करने का हुक्म दिया है उन चीजों को करोगे और जिन चीजों से मना किया उनसे रुक जाओगे, तब अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। रसूल की इताअत, रसूल की फरमाबरदारी, रसूल के नक्शे कदम पे चलना ही अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत की दलील है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तब आपसे मोहब्बत करेगा। पीरगंज के मेरे भाइयों, हमें और आपको एक ऐसा पीर मिला, ऐसा पीर दुनिया में किसी को मिला ही नहीं, जिसकी खूबसूरती देखी जाए तो सबसे हसीन और जमील अगर है तो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे खूबसूरत। हजरत आयशा खुद बयान करती है कि नबी कितने हसीन और जमील थे, कितने खूबसूरत, कितने हैंडसम थे। हजरत आयशा अपने शौहर की खूबसूरती को बयान करके कह रही हैं, ओ लोगों सुनो, मिस्र की औरतों ने तो अपने हजरत यूसुफ को देख करके तो अपने उंगलियां काट डाली थी। लौराइना हबीबी, मोहब्बत की खूबसूरती देखो तो औरत अपने शौहर की तारीफ कर रही है, अपने शौहर के बाकायदा उसकी प्रशंसा कर रही है और तारीफ में कहती है, अगर मिस्र की औरतें मोहम्मद रसूलुल्लाह की खूबसूरती देख लेती, लौराइना हबीबी लक़द जाना उलूबुन्ना, तो अपने अपने दिलों के अंदर छुरियां चला लेती, अपने दिलों के अंदर छुरियां चला लेती। तसव्वुर करो, गौर करो, अल्लाह के नबी कितने ज्यादा खूबसूरत। अल्लाह के रसूल की खूबसूरती बयान करते हुए कहते हैं, वहसन मिन कलम तरक़त आइनी व अजमल मिन कलम तलबिन निसा, इतना खूबसूरत और इतना हसीन और जमील चेहरा कायनात में किसी ने देखा ही नहीं है, ना ही किसी और इतना हसीन और जमील चेहरा बच्चा किसी में जना ही नहीं है। मेरे भाइयों, सबसे खूबसूरत जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह, मकाम के एतबार से देखो, मकाम और हैसियत के एतबार से देखो तो अल्लाह के रसूल से बढ़ करके आपको कोई दूसरी शख्सियत आपको नहीं मिलेगी। किसी भी पीर वली बुजुर्ग किसी को भी उठा लो, अल्लाह के नबी के सामने उसका मकाम कुछ भी नहीं। अल्लाह के बाद सबसे बड़ा मकाम किसका है? जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह का। सबसे
سے زیادہ دنیا میں آج بھی اللہ کے نبی کا نام اللہ کی بات لیا جاتا ہے. جب جب آزان ہوا کرتی ہے یہی مسجد کا پیر گنج کی اس مسجد کے اندر 5 مرتبہ آزان ہوگی تو محمد رسول اللہ کا نام لیا جائے گا. یہاں سے آگے نکلیے تھوڑی دور آگے جائیے وہاں بھی ایک مسجد ہوگی وہاں بھی تو نام لیا جائے گا. اس سے بھی تھوڑی آگے نکلیے وہاں بھی آزان ہوگی تو محمد رسول اللہ کا نام لیا جائے گا. آزان ہوگی اشہد اللہ الہ الا اللہ اگر مؤذن کہے گا تو وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہنا پڑے گا. یہ مقام جناب محمد رسول اللہ کو اللہ نے دیا ہے. اتنا مقام والا نبی ہمیں اور آپ کو ملا ہے تو نبی کی اطاعت میں ہی جنت ہے کیونکہ سب سے بڑا پیر وہی ہے. سب سے اعلیٰ مقام پر فائز جناب محمد رسول اللہ ہے اور اس کے بعد کوئی نبی کوئی پیغمبر آنے والا نہیں ہے. لا نبی بعدی فرمایا اور لوگوں میرے بعد کوئی نبی کوئی رسول دنیا کے اندر نہیں آئے گا. لا نبی بعدی میرے بعد کوئی نبی دنیا کے اندر نہیں آئے گا. وختم بالنبیون میرے اوپر نبیوں کا خاتمہ کر دیا گیا مہر لگا دیا گیا. اب میرے بعد روئے زمین کے اندر کوئی بھی نبی نہیں آنے والا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت اور اس کی اطاعت ضروری ہے تمام جنت میں جائیں گے. اب اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نبی سے محبت اللہ سے محبت کرو گے اللہ سے محبت کر جنت. اللہ کہہ رہا ہے لوگوں ہم سے محبت کرنا چاہتے ہو تو نبی کی اطاعت کرو. قل ان کنتم تحبون اللہ اے نبی اعلان کر دو اے نبی آپ اعلان کر دو لوگوں کو بتا دو ان کنتم تحبون اللہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو فاتبعونی تم میری اتباع کرو میری پیروی کرو میرے نقش قدم پہ چلو. محمد جو تمہیں پہ اس کو لے لو. محمد تمہیں جس چیز سے منع کرے اس سے تم رک جاؤ. محمد کا یہ حلال یہ حلال یہ حلال اس کو تم حلال سمجھو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حرام یہ حرام یہ حرام اس کو تم حرام تصور کیا کرو. فتبعونی نبی کی اتباع کرو یحببکم اللہ اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا اور محبت کرنے کا فائدہ یہ ہوگا یغفر لکم ذنوبکم اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا تمہیں چھما کر دے گا تمہیں بخش دے گا. اور اللہ جب بخش دے گا تو ظاہر سی بات اللہ تعالیٰ تمہیں جنت کے اندر داخل کرے گا. نبی اللہ سے محبت اگر کرنا چاہتے ہو تو نبی کی اتباع کرو. اب نبی کی اتباع کیسے کریں؟ اپنے من سے اگر نجات چاہیے اگر جنت چاہیے تو محمد رسول اللہ کی اتباع کرو. جو سب سے بڑا مہان پروش ہوگا اتنا مہان پروش ہوگا کہ اسے پڑھ کر کے کوئی مہان پروش نہیں آیا ہوگا. اس نبی کی پیر میں تم کرو گے اس محمد رسول اللہ کے نقش قدم پہ چلو گے یا تو تم نجات پا جاؤ گے. فتبعونی نبی کی اتباع کرنی ہوگی. اتباع کا مطلب ہوتا ہے پیچھے پیچھے چلنا. اتباع کا مطلب پیچھے پیچھے چلنا. اطاعت کا مطلب ہوتا ہے نبی نے جو حکم دیا اس کو مان لینا اور اتباع کا مطلب ہوتا ہے اللہ کے رسول نے جو کہا جس طریقے سے کہا نماز پڑھو اس طریقے سے پڑھو تو نماز میں پڑھنا اور نبی نے جس طریقے سے پڑھنے کا حکم دیا اسی طریقے سے پڑھو. فتبعونی نبی کی اتباع کرو. فصلوا کما رأیتمونی اصلی جس طریقے سے تم نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ویسے تم نماز پڑھو. اے قادر گنج اے پیر گنج کے لوگوں اے پورنیہ کے لوگوں اے بہار کے لوگوں ذرا اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھو کیا شادی بیاہ ہماری نبی اکرم کے طریقے پہ ہو رہی ہے. کیا زندگی کا اتار چڑھاؤ صبح و شام نبی کے طریقے پہ ہم مراد کر رہے ہیں. کیا ہم اپنے زندگی
नबी अकरम के तरीके पे गुजार रहे हैं। हमारा चलना, हमारा उठना, हमारा खाना, हमारा पीना, हमारा चलना, शादी ब्याह, ये सारी चीजें क्या मोहम्मद रसूलुल्लाह के तौर तरीके पे हो रही है। हर चीज के अंदर आप देखेंगे नबी का उल्टा हम और आप कह रहे हैं और कहते हैं कि रग रग में है नबी नहीं। और हफ्ते में कभी कहने वाले बहुत से लोग हैं नबी के इत्तेबा करो, उसी में जन्नत है, और नबी की सुन्नत की पैरवी करो। सुन्नत मालूम है, नबी ने जो हुक्म दिया वो सुन्नत, नबी ने जो किया वो सुन्नत, नबी के सामने जो किया गया और आपने कुछ नहीं कहा, खामोश रहे, वो भी सुन्नत। ये सुन्नत है। नबी ने जिसका हुक्म दिया वो सुन्नत, नबी ने जो किया वो सुन्नत, नबी के सामने जो किया गया और आपने उसको मना नहीं किया वो भी सुन्नत। अब सुन्नत की पैरवी, सुन्नत को अपनाओ। मन अहब्बा सुन्नती फक़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मई फिल जन्नह। फरमाया जिसने मेरे सुन्नत की पैरवी की, मन अहब्बा सुन्नती, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत किया। नबी की सुन्नत दाढ़ी रखना, ओ जाकर के अपने दाढ़ी छिलाने वालों, लड़कियों के चक्कर में अपने आप को लड़की बनने वालों, सुनो, हीरो को देख करके अपने आप को मॉडल जमाने के तौर पर अपने आप को डालने वालों, हीरो बन करके जिंदगी काटने वालों, नबी ने फरमाया मन अहब्बा सुन्नती, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत किया, फक़द अहब्बनी, उसने मुझसे मोहब्बत किया। नबी की सुन्नत क्या दाढ़ी छिलना है? तुम फैसला तुम खुद करो, हम फैसला नहीं करेंगे। हम कोई जज नहीं, हम कोई फैसल नहीं, हम कोई यहाँ पे तुम्हारे सामने जजमेंट रखने के लिए नहीं आए हुए। मन अहब्बा सुन्नती फक़द अहब्बनी, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत किया गोया कि उसने मुझसे मोहब्बत किया। व मन अहब्बनी काना मई फिल जन्नह, और नबी का ये अल्फाज है, और मेरे नबी अपने से कुछ नहीं बोलते, वही बोलते जो अल्लाह बुलवाता है। व मा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, मेरा नबी वही बोलता है जो अल्लाह बुलवाता है। अल्लाह के नबी अपने से कुछ नहीं बोलते। इस्लाम के मामले में, कानून के मामले में, इबादत के मामले में नबी की ज़बान से वही निकलता है जो अल्लाह निकलवाता है। अल्लाह जो बोलने का हुक्म देता है, नबी फरमाते मेरी सुन्नत से मोहब्बत करने वाला फ़क़द, जो जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत किया, माई फिल जन्नह, मेरे साथ जन्नत में होगा। एक आदमी आया अल्लाह के नबी के पास और उसने सवाल किया, अल्लाह के नबी ये बताइए, मतस्सा, अल्लाह के नबी बताइए कयामत कब आएगी? कयामत के बारे में आप हमें बताइए। कयामत, कयामत, ये कयामत के ताल्लुक से आप बताया करते हैं। कयामत बताइए कब आएगी? आपने फरमाया मातलहा, ऐ अल्लाह के बंदे तुमने उस कयामत के लिए कौन सी तैयारी कर रखी है जो तुम कयामत के बारे में सवाल कर रहे हो? कयामत कब आएगी पूछ रहे हो, कयामत के लिए तुमने कौन सी तैयारी कर रखी है? उसने कहा अल्लाह के नबी मैंने तो बहुत तैयारी नहीं की है, बहुत नमाज़ें नहीं है, बहुत रोजे नहीं है, लेकिन आए अल्लाह के नबी मैं अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ, अल्लाह और उसके रसूल के नक्श कदम पे चलता हूँ। आपने फरमाया अंतमा मन हब्बता, तुम उसी के साथ कल कयामत के तुम उठाए जाओगे जिसके साथ तुम मोहब्बत किया करते हो। आज हम मोहब्बत किन किन लोगों से क्या करते हैं? आज हमारा इस्लाम से हमें मोहब्बत नहीं है, इस्लाम का कल्चर हमें पसंद नहीं है, इस्लाम का तरीका हमें पसंद नहीं है, इस्लाम की तहजीब हमें पसंद नहीं है, इस्लाम का तौर तरीका हमें पसंद नहीं है। आज लड़कियों के पर्दे में रहना गवारा नहीं है। आज जब तक ये बगैर पर्दे में होकर के कुड़िया लिबास पहन करके जब तक कि ये सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें वायरल न करे, यूट्यूब के अंदर अपनी तस्वीरें वीडियो अपलोड न करे, तब तक इनका पेट के अंदर खाना न पचे। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, मोहम्मद रसूलुल्लाह की इत्तिबा के बगैर जन्नत नहीं है। रसूल की सुन्नत को अपनाए बगैर तुम अल्लाह से मोहब्बत नहीं कर सकते हो और जन्नत में भी नहीं जा सकते हो। लोग पहुंचे थे ना अल्लाह के नबी के दरबार में कि चलो पता करते हैं नबी की इबादत कैसी है। गए तो नबी है ही नहीं,
نبی اکرم کی بیویوں سے پوچھا گیا آئے اللہ کے نبی بتائیے نبی کی عبادت کے تعلق سے بتائیے، اور انہوں نے بتایا امہات المومنین نے کہا نبی کی عبادت یہ ہے رات میں سوتے بھی ہیں جاگتے بھی ہیں، بیوی کا بھی حق ادا کرتے ہیں، دن میں روزی روٹی کی تلاش میں بھی نکلتے ہیں، عبادت بھی کرتے ہیں، دعوت و تبلیغ بھی کیا کرتے ہیں، روزہ رکھتے بھی روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ نبی روزہ کے تعلق ان تینوں نے کہا نبی کی عبادت، نبی کہاں اور ہم کہاں؟ نبی کو نبی بخشے بخشائے ہوئے، وہ پھر الہما تقدم من ذنبی، ان کا پچھلے سب گناہ معاف ہے، وہ عبادت کرے نہیں کرے اس سے آپ کو کیا مطلب ہے، لیکن ایک کہنے لگا سنو، اللہ کو روزہ بہت پسند ہے، اللہ کو روزہ پسند ہے، یہ کہتا ہے آج سے میں کبھی بھی روزہ نہیں چھوڑوں گا، روزہ نہ روزہ رکھوں گا۔ ایک دوسرا کہتا ہے میں لڑکیوں کے چکر میں نہیں پڑوں گا، انا اعتزل النساء، میں نکاح نہیں کروں گا، میں لڑکیوں کے چکر میں نہیں پڑوں گا، ان کے چکر میں پڑھ کر کے عبادت نہیں کر پاؤں گا، اس وجہ سے لڑکیوں سے میں دور رہا کروں گا۔ ایک تیسرا بولتا ہے رات کی عبادت بھی اللہ کو بہت ہی زیادہ پسند ہے، اس وجہ سے میں رات رات بھر جاگتا رہوں گا اور اللہ کی عبادت کرتا رہوں گا۔ یہ کہہ کر کے وہاں سے نکل نبی آئے، اور نبی نے جب یہ سنا کہ تین لوگ آئے تھے اور تینوں نے اپنے اپنے طرف سے یہ جملے کہے ہیں، آپ نے خطبہ دیا اور لوگوں کے درمیان میں بتایا اے لوگوں، کوئی اگر یہ کہتا ہے کہ پوری رات بھر عبادت کرے یہ بھی غلط، کوئی کہے کہ کنٹینیو روزہ رکھے یہ بھی غلط، کوئی یہ کہے کہ عورتوں سے دور رہے شادی بیاہ نہ کرے یہ بھی غلط۔ ارے محمد رسول اللہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے جناب محمد رسول اللہ آئیڈیل ہے، اپنے نبی کو دیکھو، نبی روزہ بھی رکھتے ہیں اور نبی افطار بھی کرتے ہیں، یعنی روزہ نہیں بھی رکھتے، نبی رات میں جاگتے بھی ہیں تو نبی رات میں سویا بھی کرتے، نبی اپنے بیوی سے ملاقات بھی کرتے، نبی شادی بھی کرتے، بیوی والے بچے والے، اور پھر آپ نے فرمایا تم میں سب سے زیادہ ڈرنے والا جناب محمد رسول اللہ ہے، اس سے زیادہ تم سے کوئی تم لوگ نہیں ڈرتے ہو، انی اتقاکم للہ واخشاکم للہ، سب سے زیادہ ڈرنے والا جناب محمد رسول اللہ۔ ارے نبی کا ڈر اور نبی کا خوف کا معاملہ یہ ہے، حضرت عائشہ کہتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں جب قیام کیا کرتے تھے تو نبی کا